मैं हूं तारक चौधरी। मज़ीद अच्छी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे दोस्तों, क्या हालचाल हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो हमारी अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला आपके शौक़ सलामत रखे, आपके कारोबार में दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की नसीब फरमाए। तो दोस्तों, आज बात करेंगे कि जब आप फार्मिंग जो है कैसे शुरू करें। उसके लिए जो मेजर चीज़ होती है वो होता है शेड। फार्मिंग शुरू करने से पहले शेड होता है। तो शेड कैसे होना चाहिए, इसके बारे में मैं आपको कुछ तस्वीर भी दिखाऊंगा। वो भी आप मुख्तलिफ वीडियो में आएंगी, वो भी आप देख लें। और मैं कोशिश करूंगा कि मैं अपने नए दोस्तों को अच्छी तरह से समझा सकूं अपनी बात। तो शेड जो है अ, शुमालन जुनूबन बनाएं आप। और शेड को थोड़ा सा ऊंचाई, उसकी छत ऊंची रखें, 12-13 फीट रखें। और आप जिस जगह से भी आपका तल्लक है, चाहे आप गर्म इलाके से हैं, सर्द इलाके से हैं, शदीद बारिशों वाले इलाके में हैं या नॉर्मल बारिशों वाले इलाके में हैं, आम जो ज़मीन का लेवल है उसको भर्ती डाल के आप कम से कम 3-4 फीट उसको ज़मीन के लेवल से ऊंचा रखें, ताकि बारिश का पानी आपके फार्म के अंदर किसी सूरत ना आए। और इसके अलावा जो है बारिश का पानी भी ना आएगा और सैलाब का पानी भी ना आएगा। तो दूसरे नंबर पे उसकी जो छत है उसके ऊपर आप जो है ना वो लाखों रुपए खर्च ना करें कि लेंटरी डालना है या फिर हम सरिया सीमेंट डालेंगे तो शेड बनाएंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं है। नीचे से आप पक्की ईंटों का शेड बना लें और ऊपर उसके बजाय लेंटर वगैरह डालने के, ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करने के, आप उसके ऊपर टीन की छत डाल सकते हैं। और अगर आप टीन की भी नहीं डाल सकते, आपके पास पैसा कम है, तो आप शिरकी वगैरह डाल लें, छप्पर टाइप। लेकिन छत को ऊंचा रखें और जो दीवारें होती हैं इनसे थोड़ा सा ऊंचा रख के उसको छत को लेवल करें, उसका बनाएं। और उसको भी आप थोड़ा डहलवान में रखें ताकि जो पानी है वो शेड के अंदर ना आए बल्कि बाहर जाए। तो एक तो ये चीज़ होगी शेड के लिए। और दूसरे नंबर पे सारा शेड बिल्कुल ना छत दें कि बकरी को धूप ही ना लगे। शेड बनाएं उसको 12,012 मरबा फीट के हिसाब से, जो है जितने आपको जानवर हैं उस हिसाब से आप उसकी छत बना लें। तो उसका जो सहन है इससे कई गुना आप बड़ा रखें। फ़र्ज़ करें आप 20 बकरियों के लिए काम करते हैं, तो उसका जो आपने छत बना ली है तो ठीक है। और शेड के अंदर आप खुरली बनाएं, खुरली बजाय सहन में ना बनाएं, इसको आप बनाएं शेड के अंदर। और जहाँ पे आपके छोटी जानवर हैं, बकरे बकरियाँ, उनके लिए खुरली का जो साइज़ है वो छोटा रखें और जो बड़ी हैं उनके लिए बड़ा रखें। तो पानी का जो सिस्टम है वो शेड से बाहर रखें। और हर जो उम्र के जानवर होते हैं उनके लिए आप अलग अलग पार्टीशन करें बाहर सेन में। जो बिल्कुल छोटे बच्चे होते हैं 1 महीने तक के लिए, उनके लिए आप अलग से जाली और पाइप वगैरह लगा के, वांस लगा के उनको आप अलग रखें। और उनके अंदर खेलने के लिए जगह भी बनाएं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा खेलते हैं और खेलना पसंद करते हैं। तो जो आपके पास पट टाइप होती है, यानी कि 7 महीने 8 महीने साल तक, जो प्रेगनेंसी में नहीं गई, अभी हीट के क्रॉस के अमल से सॉरी नहीं गुजरी, उनके लिए अलग से जगह बनाएं। और जो मादाएं हैं आपके पास रूटीन में चल रही हैं, आपके पास जो बच्चे पैदा करती हैं, उन सब को अलग रखें। ठीक है, ये 3 पार्टीशंस होगी। और चौथी पार्टीशन आप बनाएंगे जो आपके पास तैयार हैं सूने के लिए बकरियां, यानी कि 1 महीना या 20 दिन या 15 दिन रहते हैं, उनको आप अलग करेंगे। उनके लिए आप शेड में अलग से जगह बनाएं। और इसके अलावा एक आप और पार्टीशन बनाएंगे, वहाँ पे आप जो कोई जानवर बीमार हो जाएगा, अल्लाह ना करे, या किसी को चोट लग जाए या कोई उसके साथ हादसा पेश आता है, आप उनको अलग कर सकें ताकि वो आराम कर सकें। तो शेड के लिए है। और जो आपका सहन है उसमें कोशिश करें कोई दरख्त लगा दें, लेकिन ये भी कोशिश करें कि वो कांटेदार दरख्त ना हो, जिस तरह से बेरी है, किक्कर वगैरह है। नीम का लगा दें या शीशम का लगा दें, या इसके अलावा और कई किस्म के पौधे होते हैं, हर इलाके के हिसाब से होते हैं, तो आप उनको दरख्त लगा दें। और सर्दियों में आप उनकी शाखें काट दें ताकि धूप आए, और गर्मियों में जानवर जो है वो ठंडे साए में बैठ सकें। और आपको एक और भी बात बता दूं कि जो फार्म है शहर में बनाना जो है उसकी इजाज़त नहीं है गवर्नमेंट की तरफ से। आप शहर में फार्म नहीं बना सकते, जो जुर्म है। अगर आप बनाएंगे तो आपको नुकसान का जो है वो सामना करना पड़ेगा।
آپ کو میں مشورہ دوں گا کہ آپ دیہات میں بنائیں، وہاں پہ جگہ جو ہے وہ بہت زیادہ کھلی ہوتی ہے، اور وہاں کا جو آب و ہوا ہر چیز سوٹ کرتی ہے آپ کی فارمنگ سے، تو وہاں پہ آپ کو جو جگہ ملے گی وہ مل بھی سستی جائے گی، وہاں پہ آپ اپنا شیڈ بنائیں، اور جو چارہ ہے بکریوں کا وہ آپ خود اگائیں۔ چارہ اگر آپ خود اگائیں گے، کاٹ کے ان کو ڈالیں گے، تو اس کی کاسٹ آپ کو بہت کم پڑے گی، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ باہر سے خریدتے ہیں، کسی بھی جو ہمارے ایگریکلچر کے فارمر ہیں جو چارے وغیرہ اگاتے ہیں، آپ ان کے پاس جائیں گے، آپ کو 5-6 ہزار روپے کی ایک کنال ملے گی، اور وہ آپ کو ٹائم فریم بھی دے گا کہ بھائی اتنے ٹائم میں آپ نے چارہ کاٹنا ہے، میری زمین خالی کرنی ہے، جو کہ جب مناسب نہیں ہے ایک فارم کے لیے۔ آپ زمین ٹھیکے پر لے لیں اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو، لیکن آپ اپنا چارہ خود اگائیں۔ اور اس کے بعد جو نمبر آتا ہے وہ آتا ہے ونڈے کا۔ آپ بازار سے ونڈا خریدنے کی بجائے میں ریکمینڈ کروں گا کہ آپ خود سے ونڈا جو ہے وہ اپنے فارم کے اوپر بنائیں۔ میں نے کئی ویڈیو اس سے جو ریلیونٹ ہیں وہ اپلوڈ کی ہیں، حاملہ بکریوں کے لیے ونڈے کی ویڈیو دی ہے، بکروں کے لیے دی ہے، کئی قسم کی دی ہیں، آئندہ بھی انشاءاللہ ہم آپ کی ہیلپ کرتے رہیں گے، تو آپ سرچ کر سکتے ہیں ویڈیو کو، اور آپ ونڈا خود تیار کریں۔ اس سے آپ کو بہت بڑا ایک منافع ہوگا، اور آپ کی جو لاگت ہے خرچے کی وہ کم ہو جائے گی۔ تو اس کے علاوہ لیکن یہ جو چارہ اگانے کا میں نے آپ کو بتایا کہ آپ خود اگائیں، یہ اس بندے کے لیے ہے جو پراپر اس کاروبار کو کرتا ہے، کاروبار سمجھ کے، اور پورا سال وہ کرتا ہے، اور اسی سے وہ ارننگ کرتا ہے، اسی سے اپنا گھر چلاتا ہے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو عید قربان کے اوپر صرف کاروبار کرتے ہیں، تو ان کے لیے یہ ضروری نہیں ہوتا، وہ کیسے بھی آپ مینج کرتے ہیں ٹھیک ہے، وہ کر سکتے ہیں، وہ ایک الگ میٹر ہوتا ہے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں سیزنل، جو صرف مخصوص پیریڈ کے لیے یہ کام کرتے ہیں، ان کے لیے بھی یہ قانون ہمارا لاگو نہیں ہوتا۔ اور کچھ دوست ایسے ہوتے ہیں کہ وہ بیپار ٹائپ فارمنگ کا کام کرتے ہیں، ان کے لیے بھی یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ اپنی زمین ٹھیکے پہ لیں، وہ چارے اگائیں، یہ کریں وہ کریں، ٹھیک ہے، وہ جہاں سے جیسے چلا رہے ہیں۔ یہ میرا جو مشورہ ہے یہ ان فارمرز کے لیے ہے جو بالکل نئے ہیں، جنہوں نے پورا سال پراپر کام کرنا ہے، ان کے لیے ہے۔ اور اس کے علاوہ ہے پھر جانور آپ خریدیں تو اچھے خریدیں، صحت مند خریدیں، جتنا آپ کو خوبصورت لگے گا اتنا ہی اس کا مارکیٹ ویلیو ہوگا، آپ کو سیل کرنے میں اس کے بڑے فائدے ہوں گے، ان کے بچوں کے بہت زیادہ فائدے ہوں گے۔ اور ویکسین کا لازمی شیڈیول بنائیں، اور اس کو اپنے فارم میں جو ہے وہ اویزاں کریں، جو ویکسین آپ کریں اس کو ہائی لائٹ کر دیں کہ بھائی یہ ہو گئی ہے، یہ ہو گئی ہے، یہ ہو گئی ہے، تو اس سے جو ہے وہ آپ کو آسانی رہے گی۔ اور ڈورمنگ کا آپ خیال رکھیں، تو جانوروں کا جو مین چیز ہے آپ ریکارڈ رکھیں، کس ڈیٹ کو میں نے بکری خریدی تھی، اتنا اس کا وزن تھا، اور 6 مہینے کے بعد وہ اس کی عمر کتنی ہو گئی ہے، وزن کتنا ہو گیا ہے، پریگننسی میں گئی ہے نہیں گئی۔ ایک دفعہ جب وہ بچے پیدا کرے گی تو اس کے بعد آپ اس کی ڈیٹ لکھیں کہ اس ڈیٹ کو اس نے ڈلیوری دی ہے، پھر 2 مہینے کے بعد اس کے اوپر نظر بھی رکھیں کہ ہاں یہ ہیٹ میں آتی ہے کہ نہیں آتی، تو جب وہ آ جائے اس کی آگے سے بھی ڈیٹ لکھیں، اس کی پراپر نظر رکھیں۔ خاص کر یہ ان فارموں میں ایسا ہوتا ہے جن کے پاس 100 200 300 500 ہزار بکری ہوتی ہے، کیونکہ وہ اس کا آپ زبانی کلامی جو ہے وہ حساب نہیں رکھ سکتے، وہ آپ کو ریکارڈ بنانا پڑے گا۔ تو اگر ریکارڈ نہیں بنائیں گے تو کئی بکریاں ایسی بھی ہوتی ہیں جو آپ کو سال بعد ڈلیوری دیتی ہیں، یا 1.5 سال 2 سال بعد اس طرح ہو جاتا ہے۔ جب آپ کے پاس پورا ریکارڈ ہوگا تو آپ کو اس بات کا اندازہ ہوگا کہ میرے جو جانور ہیں وہ سال میں 2 دفعہ ڈلیوری دے رہے ہیں، یا 14 مہینے میں دے رہے ہیں، یا کوئی بکری ایسی بھی ہے جو 2 سال بعد ڈلیوری ہمیں دے رہی ہے، ہو کیا رہا ہے، یہ سارا آپ کو اس چیز سے اندازہ ہو جائے گا۔ تو دوستوں میں امید کرتا ہوں آپ کو ہماری ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک لازمی کریں، اور اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ میں لازمی شیئر کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھنا، پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔